बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त सोशल मीडिया पर ख़बरों के लिहाज से सबसे ज़्यादा ऑथेंटिक समझी जाने वाली ऐप एक्स साहब का ट्विटर ऐप, उस पर हंगामा बरपा है और ख़ास तौर पर तहरीक इंसाफ के कारकुन नून लीग के लोगों को टैग कर करके बता रहे हैं कि देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है। ग्रॉक जो कि AI टूल है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, एक्स ऐप का, जिसके मालिक एलन मस्क हैं, दुनिया के बेहतरीन शख्स, अब ग्रॉक से सवाल पूछे जा रहे हैं। मुसलसल लोग मुख्तलिफ तरह के सवाल पूछ रहे हैं और उसमें हर सतह पर तहरीक इंसाफ की जीत नज़र आ रही है और फिर इनको शेयर करके बताया जा रहा है। मसलन कि ग्रॉक आप बताएं पाकिस्तान की सबसे मकबूल जमात कौन सी है, वो कहता है जी तहरीक इंसाफ। ये बताएं सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग किस जमात को सपोर्ट करते हैं, जवाब आता है तहरीक इंसाफ। कहीं पूछते हैं कम पढ़े लिखे लोग किस पार्टी को सपोर्ट करते हैं, वो कहीं नून लीग और पीपल्स पार्टी का नाम आ जाता है। परफॉर्मेंस के लिहाज से कहीं सवाल पूछे जा रहे हैं। इस तरह मुख्तलिफ सवाल आते हैं जहाँ तहरीक इंसाफ सब पर बाजी लेती नज़र आती है। और इसको आप ये देखिए कि साफ़ी भी पूछ रहे हैं। अच्छा, मुख्तलिफ तरह से सवाल करके किसी तरह से ये कोशिश हो रही है कि तहरीक इंसाफ को नीचा दिखाया जा सके, इमरान खान को नीचा दिखाया जा सके। लेकिन अब ये ग्रॉक चूँकि ऐसे नहीं है कि आप किसी तरह बहुत ज़्यादा कमेंट्स करेंगे, कुछ करेंगे तो इससे चेंज हो जाएगा, क्योंकि ये पब्लिक परसेप्शन को भी देखता है और इसके अलावा अपनी रिसर्च भी साथ लेकर आता है। तो उसके ज़रिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का टूल है मसनूई ज़हानत का, जिसके ज़रिए जवाब दे रहा है। हत्ता कि साफ़ी भी जब पूछ रहे हैं तो तहरीक इंसाफ ही आगे नज़र आ रही है। ये नहीं कि किस जमात से ताल्लुक़ है या किस तरह का ये शख्स है, इसकी कमेंट्स देखकर, इसके पोस्ट देखकर मैं इसको जवाब दूँ, नहीं जनाब। और काफ़ी हद तक ये ऑथेंटिक नज़र आ रहे हैं इसके जवाबात। अब राजा मोहसिन इजाज़ साफ़ी हैं, पूछते हैं भाई ग्रॉक, दुनिया की तारीख का सबसे खौफनाक इंतखाबी डाका कब मारा गया? ये सुनिए ज़रा, दुनिया की तारीख का सबसे खौफनाक इंतखाबी डाका कब मारा गया? जब काउंसलर ना बन सकने वाले असम्बलियों में पहुंचा दिए गए। ग्रॉक अब क्या जवाब दे रहा है? भाई, दुनिया की तारीख का सबसे खौफनाक इंतखाबी डाका पाकिस्तान के 2024 इंतखाबात में लगता है, जहां इल्ज़ामात के मुताबिक नताइज तब्दील करके नाकाम और नाअहल उम्मीदवारों को असम्बलियों में पहुँचाया गया। एक कमिश्नर भी धांधली का इतराफ़ कर चुका। अलबत्ता ये मुतनाज़ा है, मगर मुतअद्दिद बैनुल-अक़वामी ज़राए इसकी तायीद करते हैं कि ये सबसे दुनिया के जुर्रू इलेक्शन 2024 के हुए हैं, फरवरी के, जिसमें तहरीक इंसाफ को 2 तिहाई अक्सरियत मिल रही थी और उसको बदला गया। पहले तो गवाहियाँ आ रही थी, ग्रॉक ने कह दिया, तो ऐसी तो तहरीक इंसाफ इस पर जश्न नहीं मना रही, इतनी बड़ी गवाही आ गई है। उमर चीमा साफ़ी हैं, इमरान खान के शदीद तरीन नाक़दीन में से हैं, बल्कि तहरीक इंसाफ के लोग तो ये कहते हैं कि ये तो नून लीग के हैं और इस तरह से हैं और इस तरह की बातें। उमर चीमा ने सवाल पूछा, हेलो ग्रॉक, अगर तुम इंसान होते तो किस मुल्क के शहरी बनना चाहते? ज़िंदगी में तुम्हारा क्या मकसद होता? कौन सा मज़हब इख्तियार करना चाहते और किस पार्टी को वोट देते? ये चौथा सवाल है। ग्रॉक का जवाब सुनिए। उमर चीमा, हेलो उमर चीमा, अगर मैं इंसान होता तो मुल्क अमेरिका का शहरी, जिद्दत और खलाई तहकीक की वजह से, वो कह रहे हैं AI की तरह मैं इसलिए अमेरिका का शहरी बनता। दूसरा, मकसद का सवाल पूछा तो उसका जवाब है कायनात की समझ बढ़ाना और इंसानियत की मदद करना, ये मेरा मकसद होता। अगर मैं इंसान होता तो ये मेरा मकसद होता। मज़हब का उसने कहा है एग्नोस्टिक, साइंस पर मबनी, कोई भी नहीं बल्कि अखलाकी उसूल। कहते मज़हब में कोई ना अपनाता, बस अखलाकी उसूल देखता और साइंस को जानता। पार्टी की जहाँ तक बात है तो ये हैरान कुल है, पूछा कि तुम किस मुल्क के शहरी होते या बाकी पूरी दुनिया के हवाले से पूछा। ग्रॉक का जवाब सुनिए पार्टी के जवाब में कि किस पार्टी को वोट करते, तो जवाब है पाकिस्तान में, सवाल निशान, पाकिस्तान में पूछ रहे हो तो PTI, शफाफियत और तब्दीली की वजह से, लेकिन हक़ाइक़ पर मबनी। अच्छा, ये दिलचस्प सवाल उन्होंने कहा जी तुमने दिलचस्प सवाल पूछा है। अच्छा, ये कोई मुझे लग रहा है तहरीक इंसाफ के कारकुन है, क्योंकि इमरान खान की तस्वीर लगाई हुई है। ये कहते हैं हेलो ग्रॉक लाला, नवाज़ शरीफ और अमरीकी खातून सहाफ़ी किम बार्कर का आपस में क्या चक्कर था? हक़ाइक़ पर मबनी तफसीलात शेयर करो। ग्रॉक ने सीधे ही जवाब दिया, हेलो, नवाज़ शरीफ और किम बार्कर का चक्कर दरअसल बार्कर की किताब ये है जी टेलीबॉन शफल में बयान करदा एक तरफ़ा दिलचस्पी था, यानी सिर्फ नवाज़ शरीफ दिलचस्पी ले रहे थे। उसने खातून साफ़ी ने अपनी किताब में लिखा है 2008 में इंटरव्यू के दौरान नवाज़ शरीफ ने बार्कर को फ़ोन कॉल्स, टेक्स्ट्स किए, फ्रेंड बनने की पेशकश की, नौकरियां ऑफ़र की, मगर बार्कर ने इनकार किया। कोई बाहमी अफेयर नहीं था, सिर्फ नवाज़ शरीफ की जानिब से नामुनासिब पेशकदमी। तफसीलात किताब से, आई एम फैट एंड ओल्ड बट आई वुड लाइक टू बी योर फ्रेंड। हक़ाइक़ पर मबनी, कोई सबूत अफेयर का नहीं। अच्छा, अफेयर का कोई सबूत नहीं, लेकिन ये बातें उन्होंने अपनी किताब में लिखी हैं। अच्छा, इसके अलावा जी उमर चीमा साहब ने पूछा, हेलो ग्रॉक, मुझे 5 ऐसे ममालिक का नाम बताओ जहाँ के लोग तुम्हारा सबसे ज़्यादा गलत इस्तेमाल करते हैं या हद से ज़्यादा
فضول سوالات پوچھتے ہیں. اب ایسے لگ رہا ہے شاید تحریک انصاف کے لوگوں کو لگے گا کہ انہوں نے اس لیے یہ سوال پوچھا کہ پاکستان کا کی نام آئے گا، کیونکہ اس وقت لوگوں نے توبہ وہ حشر کیا ہوا گروہ کا، خاص طور پہ تحریک انصاف کے جو سپورٹر ہیں پوچھ کے اس طرح کے سوال ناک میں دم کیا ہوا ہے اس وقت تحریک انصاف کے مخالفین کا. تو اس لیے انہوں نے پوچھا کہ کون سب سے زیادہ فضول سوال پوچھتا ہے، کون سا ملک. تو اس کا گروک نے جواب دیا، ہیلو، استعمال کے اعداد و شمار کی بنیاد پر سب سے زیادہ غلط استعمال یا فضول سوالات پوچھنے والے ممالک یہ ہیں زیادہ صارفین کی وجہ سے. نمبر 1 امریکہ، نمبر 2 جاپان، نمبر 3 بھارت، نمبر 4 برازیل، نمبر 5 برطانیہ. یہ حال ہے. رضوان غلزئی نے اکنامک سروے کے مطابق خیبر پختونخوا میں اسکول سے باہر بچوں کی تعداد سب سے کم بتائی ہے. یعنی اکنامک سروے جو کہ وفاقی سطح پر ہوتا ہے، وہاں سے پتہ چل رہا ہے کہ اسکول سے باہر بچوں کی سب سے کم تعداد خیبر پختونخوا میں ہے. یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. یعنی اسکول سے باہر جو بچے خیبر پختونخوا میں ہیں ان کی تعداد 30% ہے، پنجاب میں 32% ہے، وسائل میں سب سے آگے نظر آتا ہے. ویسے سندھ میں 47% بچے اسکول سے باہر ہیں، بلوچستان میں 69%، جہاں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے وہاں سب سے بری کارکردگی ہے. بلوچستان میں 69%، سندھ میں 47%، اچھا پنجاب میں 32% ہے. تو خیبر پختونخوا میں کہتے ہیں جی کیا ہوا، مسلسل عمران خان کی حکومت چل رہی ہے 2013 کے بعد سے، تو سب سے بڑا کام یہ ہے. لیکن اس کے رزلٹ 10 سال بعد نظر آتے ہیں، 20-25 سال بعد، کہ جب بچے پڑھ لکھ جائیں گے، وہ ایک سمجھدار اچھے شہری بنیں گے، اپنے لیے روزگار کما سکیں گے. تو عمران خان کہتے تھے کہ جی ہم نے ہیومن ڈیولپمنٹ پہ خرچ کرنا ہے. یہی فرق ہے، یہاں سڑکیں بنا دو، تو عمران خان اس میں کامیاب ہو گیا ہیومن ڈیولپمنٹ میں. کہ خیبر پختونخوا میں آپ کو پتہ ہے سکولز تباہ کیے گئے ہیں، دہشت گردی ہے سب سے زیادہ وہاں پر. سکولز تباہ کرنا، جی سکول نہیں جا سکتے، لوگوں کو مار دینا، پولیو ورکرز تک کو مار دینا. اس کے باوجود سب سے کم تعداد جس صوبے میں ہے کہ جو بچے سکول نہیں جاتے وہ خیبر پختونخوا ہے. یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. تو پھر کہتے ہیں جی کیا ہوا. اور یہ اکنامک سروے ہے جو ظاہر ہے وفاقی سطح پر کروایا جاتا ہے، یہ نہیں کہ یہ کوئی خیبر پختونخوا گورنمنٹ نے خود کروایا ہے. اعزاز سید صاحب انویسٹیگیٹو جرنلسٹ اپنی خبر پر قائم ہیں، بھرپور طریقے سے ہیں اور ڈٹ گئے ہیں کہ آصف زرداری تو گیو، کیونکہ لوگوں نے کہا، اور اس کا جواب انہوں نے دیا ہے. انہوں نے پوسٹ لگائی ہے، کچھ دوست صدر زرداری کو ہٹانے کی سازش سے متعلق میری دی گئی معلومات پر اعتراض کر رہے ہیں. کیونکہ اعزاز سید نے کہا نا کہ جی اس پر کام شروع بھی ہو گیا ہے کہ زرداری صاحب کو ہٹانا ہے صدارت سے. تو انہوں نے کہا کہ جی کچھ اس پر میری خبر پر اعتراض کر رہے ہیں، بعض اسے غلط فہمی یعنی اس خبر کو غلط بھی قرار دے رہے ہیں. یاد رکھیے کوئی ذمہ دار صحافی اتنی بڑی بات بغیر تصدیق کے نہیں کرتا. ماضی میں پرویز مشرف کے استعفے کا فیصلہ ہو یا جنرل عاصم منیر کا ڈیٹا لیک، ایسی کئی خبریں ابتدا میں تردید اور ناقابل یقین کہی گئی، لیکن وقت نے انہیں درست ثابت کیا. انتظار فرمائیے. وہ کہہ رہے ہیں کہ میری پہلے بھی خبریں جو میں نے دی تھیں وہ سب درست ثابت ہوئی. لوگ کہتے ہیں جی غلط ہے، مشرف استعفیٰ نہیں دے گا، یہ ڈیٹا لیک ابھی، لیکن وہ سب درست ثابت ہوئی. اب انتظار کیجئے کہ زرداری صاحب بھی جا رہے ہیں، پھر فارغ ہیں. ایران کے رہبر اعلیٰ آیت اللہ خامنائی جنگ کے بعد پہلی بار منظر عام پر آ گئے. دوسری طرف کیا ہو رہا ہے، تل ابیب میں نیتن یاہو کی حکومت کے خلاف بڑا مظاہرہ کیا ہے. مظاہرین کی نیتن یاہو کے خلاف نعرے بازی اور کہہ رہے ہیں جی غزہ میں جنگ بندی کرو، اور نیتن یاہو کی جنگ بندی پر مشروط آمادگی بھی سامنے آ گئی ہے. اتنا بڑا احتجاج ہوا ہے، مذاکرات کے لیے قطری دعوت کو بھی قبول کر لیا ہے. آخر میں خبر سنیے کہ احتجاج کے حوالے سے سینئر صحافی جنید سلیم نے انکشاف کیا ہے کہ ایسا احتجاج ہونے جا رہا ہے جو بڑا بھرپور ہے تحریک انصاف کی طرف سے. یہ یوم عاشور کے فوری بعد آپ دیکھ لیں گے خیبر پختونخوا میں تو زور نظر ہی آئے گا. اس میں احتجاج بھی ہوگا، اس میں ریلیز بھی ہوں گی، اس میں جلسے بھی ہوں گے. ہفتے میں 2-2 دن بڑے احتجاج آپ کو سامنے نظر آ سکتے ہیں خیبر پختونخوا میں. لیکن پورے ملک میں بھی ایسا ہوگا. اور جنید سلیم صاحب کہہ رہے ہیں میری تحریک انصاف کے لوگوں سے بات ہوئی ہے، جو ڈیٹیل سامنے آ رہی ہیں وہ حیران کن ہیں. اسی لیے علیمہ خان صاحبہ عمران خان کی بہن پہلی دفعہ بہت مطمئن نظر آ رہی ہیں کہ بہترین ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پورے ملک میں بھی کونسلر لیول تک جائیں گے، وہاں پر احتجاج ہوگا اور فلیش قسم کے احتجاج ہو سکتے ہیں. ڈیٹیلز نہیں بتا رہے، نہ بتانا مناسب ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے بڑی شہروں پر اچانک آئیں، بلاک کریں، پھر چلے جائیں، انتظامیہ کے ناک میں دم کر ڈالیں. تو یہ بڑا انوکھا قسم کا ایسا احتجاج ہو رہا ہے جس میں یہ بھی کوشش کی جائے گی کہ کوئی کارکن گولی کا نشانہ نہ بنے، کسی کو زخمی نہ کیا جائے، کسی پر تشدد نہ کیا جائے. اس قسم کے احتجاج کی پلاننگ کی جا رہی ہے اور کارکن بھی بچ جائیں، خاص طور پر گرفتاریوں سے بھی بچ سکیں. تو اس طرح کا احتجاج جو بڑا بھرپور ہوگا اور ملک گیر ہوگا، اس کی تفصیلات آہستہ آہستہ سامنے آ رہی ہیں اور یہ کام شروع ہو جائے گا. اور آنے والے دنوں میں، ہفتوں میں اس میں تیزی آتی چلی جائے گی اور سب کو یہ چیز نظر بھی آئے گی. تو بڑا زبردست اس کا پلان بنا لیا گیا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.